बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एमन राजपूत नॉवेल्स में खुश आमदीद। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तुम सच कह रहे हो ना? देखो, मुकर मत जाना अपने वादे से। इसने पुरजोश होकर मगर कुछ शक भरे लहजे में पूछा तो वो झंझलाया। क्या यार, आज तक कुछ गलत किया है मैंने तुम्हारे साथ जो तुम अब तक मुझ पर भरोसा ही नहीं कर पाई? इसके लहजे में गफकी थी, जैसे उसे बुरा लगा हो। नहीं, ऐसी बात नहीं है। देखो, तुम नाराज मत हो प्लीज। तुम लड़के होते तो समझते, जो तुम लड़के होकर नहीं समझ पा रहे। इसने सामने खड़े लड़के को रूठते देखकर तेजी से कहा था। वो नहीं चाहती थी कि जिसे वो जान से बढ़कर अजीज रखती है वो इससे खफा हो। और ऐसा क्या है जो मैं लड़का होकर नहीं समझ पा रहा, बताओ? इसने दो टोक लहजे में इस्तफार किया तो वो बेबसी से माथा सहलाने लगी। फिर गहरा सांस भरकर गोया हुई। एक लड़की जब किसी रिलेशनशिप में आती है, ना तो अपने सारे जज्बात, सारी मोहब्बत इस एक शख्स के लिए वक्फ कर देती है। इसकी जिंदगी में फिर किसी और मर्द की गुंजाइश नहीं रहती, ना इसके दिल में ना ही जज्बात में। और वो सिर्फ टाइम पास के लिए रिलेशन नहीं बनाती, बल्कि रिलेशनशिप में आने से पहले ही कहीं ना कहीं इसके दिमाग में यही सोच होती है कि जिस पर वो अपने जज्बात और अपनी मोहब्बत लुटा रही है वह इसका शरीक हयात भी होगा। लेकिन फिर अगर इस लड़की को इसी मर्द से धोखा मिले तो वो जिंदा लाश बन जाती है। वो चाहकर भी किसी और पर यकीन नहीं कर पाती। और अगर किसी की बीवी भी बनती है तो मजबूरी के तहत। इसके दिल की अजियत, इसकी तकलीफ या तो उसका खुदा जानता है या फिर वो खुद। और कोई भी नहीं जान पाता। वो जज्बाती अंदाज में बोलती चली गई, जबकि उसके लफ्जों का मतलब समझकर वो लब पेंच गया। तुम्हारे कहने का मतलब है कि तुम्हें मुझ पर यकीन नहीं और मैं तुम्हें धोखा दूंगा? इसने सपाट लहजे में पूछा तो वो गड़बड़ाई। ऐसा नहीं था कि उसे नहीं था, लेकिन एक डर भी था जो दिल में कुंडली मारे बैठा था। क्योंकि अपने इर्द गिर्द वो बहुत से लोगों को देख चुकी थी जो एक दूसरे को धोखा देकर बीच राह में छोड़ जाते हैं। वो इससे अलग होने की तकलीफ बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। ऐसा नहीं है हादी, मुझे तुम पर खुद से भरकर यकीन है, मगर डर लगता है कि कहीं हमारी ये कहानी अधूरी ना रह जाए। यहाँ रोज कोई ना कोई लड़का अपनी गर्लफ्रेंड को ब्रेकअप के दो लफ्ज कहकर ताल्लुक खत्म कर देता है, ये सोचे बिना कि इसके ये दो लफ्ज इस लड़की के सारे जज्बात, सारी ख्वाहिशात को रौंद कर रख देते हैं। इसने यासियत से कहा तो हादी ने गहरा सांस भरा। तुमने लड़कियों के जो जज्बात और एहसासात बताए वो सभी लड़कियों के नहीं होते। कुछ लड़कियां सच में टाइम पास ही करती हैं और फिर वो खुद ही ताल्लुक भी खत्म कर देती हैं। सब लड़के भी बेहिस नहीं होते। कुछ मुखलिस भी होते हैं जिनके एहसासात कमो बेश वही होते हैं जो तुमने लड़कियों के बताए। और ये भी सच है कि कुछ लड़के जस्ट टाइम पास करते हैं और अपने ताल्लुकात खत्म कर देते हैं। बेशक वो गलत करते हैं, लेकिन पांच उंगलियां बराबर नहीं होती जर। पहली बात तो शादी से पहले ये गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला सीन ऑन ही नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसका हमारे मजहब में कोई तस्वुर नहीं। हादी ने मतामत भरे लहजे में इसे समझाया। तो फिर तुम क्यों मुझसे रिलेशन में हो? मैं भी तुम्हारी गर्लफ्रेंड हो और तुम भी तो मुसलमान हो। फिर क्या इस्लाम की हदूद तुम पर नाफिज नहीं होती? जरिश ने तंजिया अंदाज में कहा। स्टॉप इट जरिश। यूनिवर्सिटी के 4 सालों में कब मैंने तुम्हें गर्लफ्रेंड की तरह ट्रीट किया? कब मैंने तुम्हें डेट पर लेके गया और कब मैंने तुम्हें गिफ्ट दिए? कब मैं तुमसे तन्हाई में मिला और कब मैंने तुमसे मोहब्बत भरी वो सब बातें की जो एक लड़का और लड़की करते हैं? हादी ने नागवारी से उसे टोकते इस पर सवालों के बौछार की तो वो शर्मिंदा सी नजरें झुका गई। ये सच ही तो था कि इसने कभी वो सब नहीं किया था जिसके बारे में अभी इससे पूछा था। इन्हें यूनिवर्सिटी में BSIT में 4 साल हो चुके थे और अब इनके आखिरी सेमेस्टर के पेपर्स होने वाले थे। इन 4 सालों में हादी ने कभी भी जरिश के साथ गर्लफ्रेंड वाला रवैया नहीं रखा था, ना ही कभी जाहिर किया था कि वो जरिश के लिए क्या जज्बात रखता है। लेकिन इसके बावजूद वो दोनों एक दूसरे के एहसासात से बखूबी आगाह थे। BSIT में आने के 2 माह बाद मिर्स के दौरान इनके आपस में गपशप हुई थी। इनके साथ दो और लड़कियां थी जिनके रोल नंबर इनके आगे पीछे थे। यूं इन चारों की आपस में अच्छी दोस्ती हो गई। प्रेजेंटेशंस, असाइनमेंट अक्सर ग्रुप में मिलती थी, जिसकी वजह से इनका आपस में राब्ता काफ़ी बढ़ गया था। शुरू शुरू में वो दोनों एक दूसरे का दोस्त ही समझते थे, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता इनके दिल में एक दूसरे के लिए जज्बात पैदा होने लगे। हादी ने कभी लफ्ज़ों से नहीं कहा था, लेकिन इसका जरिश की केयर करना, उसे वक्त देना, उसकी हर मुश्किल में इसकी मदद करना, ये सब उस पर जताता था कि हादी के इसके लिए क्या जज्बात हैं। और यूं
وہ ایک دوسرے سے خاموش محبت کرنے لگے۔ ان 4 سالوں میں کبھی ہادی نے دوستی کے نام پر بھی اسے باہر ملنے کے لیے نہیں بلایا تھا، نہ ہی کبھی پارٹی یا لنچ کے لیے لے کر گیا تھا۔ کبھی اسے برتھ ڈے گفٹ بھی نہیں دیا تھا، نہ کبھی لیا تھا کہ غیر محرم سے تحفہ لینا اور دینا بھی جائز نہیں ہوتا۔ اس نے کبھی زرش کو چھونے کی کوشش نہیں کی تھی، بلکہ وہ تو کسی لڑکی سے بھی ہاتھ نہیں ملاتا تھا۔ ان 4 سالوں میں زرش اس کے حسن اخلاق اور کردار کی معترف ہو گئی تھی، جو سب لڑکوں سے الگ تھا، کیونکہ آج کل ایسے لڑکے بہت کم دیکھنے میں ملتے تھے۔ ہادی یہ سب نہیں کرتا تھا، نہ ہی بغیر کسی شرعی رشتے کے کرنا چاہتا تھا۔ وہ لبرل تھا، لیکن اپنی حدود اور اپنی تعلیمات اچھے سے جانتا تھا۔ ان کے پیپرز ہونے میں 1 ہفتہ باقی تھا اور آج ہادی نے اس سے محبت کا اظہار کرنے کی بجائے سیدھا شادی کا پوچھا تھا، جس پر اس نے کہا تھا کہ وہ اپنے گھر والوں کو اس کے گھر بھیج دے تاکہ گھر والے سب ڈیسائیڈ کر سکیں۔ دونوں کے خاندان لبرل تھے، جن کو اپنے بچوں کی خوشیاں عزیز تھیں، اور ذات پات کا بھی مسئلہ نہیں تھا۔ ہادی کے گھر میں اس کے بس چچا ہی تھے، والدین حیات نہیں تھے۔ ہادی نے کہا تھا کہ وہ آفس جوائن کرتے ہی شادی کا ارادہ رکھتا ہے، جس کے بعد ان کے درمیان یہ ساری ہی گفتگو ہوئی تھی۔ ان 4 سالوں میں زرش اس کے حسن اخلاق اور کردار کی معترف ہو گئی تھی، جو سب لڑکوں سے الگ تھا، کیونکہ آج کل ایسے لڑکے بہت کم دیکھنے میں ملتے تھے۔ ہادی یہ سب نہیں کرتا تھا، نہ ہی بغیر کسی شرعی رشتے کے کرنا چاہتا تھا۔ وہ لبرل تھا، لیکن اپنی حدود اور اپنی تعلیمات اچھے سے جانتا تھا۔ ان کے پیپرز ہونے میں 1 ہفتہ باقی تھا اور آج ہادی نے اس سے محبت کا اظہار کرنے کی بجائے سیدھا شادی کا پوچھا تھا، جس پر اس نے کہا تھا کہ وہ اپنے گھر والوں کو اس کے گھر بھیج دے تاکہ گھر والے سب ڈیسائیڈ کر سکیں۔ دونوں کے خاندان لبرل تھے، جن کو اپنے بچوں کی خوشیاں عزیز تھیں، اور ذات پات کا بھی مسئلہ نہیں تھا۔ ہادی کے گھر میں اس کے بس چچا ہی تھے، والدین حیات نہیں تھے۔ ہادی نے کہا تھا کہ وہ آفس جوائن کرتے ہی شادی کا ارادہ رکھتا ہے، جس کے بعد اس کے درمیان یہ ساری گفتگو ہوئی تھی۔ ہادی 15 سال کی عمر میں اپنے ماں باپ کو کھو چکا تھا، جن کی ایکسیڈنٹ میں موت ہو چکی تھی۔ ان کی موت کے بعد اس کے چچا حجاج علی نے ہی اپنے بزنس کے ساتھ ساتھ ہادی کو سنبھالا تھا۔ حجاج علی نے شادی نہیں کی تھی، اس وقت وہ 38 سال کا تھا اور ہادی اس وقت 24 سال کا تھا۔ ان کا اپنا سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ کا بزنس تھا، جسے ہادی پیپرز کے بعد جوائن کرنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ زرش کریم اپنے ماں باپ کی لاڈلی بیٹی تھی، اس کے باپ کریم کا بھی اپنا بزنس تھا۔ زرش کریم کا ایک ہی بھائی ایان تھا، جو زرش سے چھوٹا تھا اور ابھی کالج میں پڑھتا تھا۔ زرش کے دادا دادی حیات نہیں تھے، لیکن ایک پھپھو تھی جو ان کے ساتھ ہی رہتی تھی۔ ان کی عمر 35 سال تھی۔ ان کی پھپھو مرجان کریم صاحب کی لاڈلی تھی اور زرش مرجان کی لاڈلی تھی۔ وہ لوگ ایک ساتھ ہنسی خوشی زندگی گزار رہے تھے۔ وہ یونیورسٹی سے گھر آیا تو اسے حجاج کہیں نہیں دکھا۔ فریش ہو کر وہ باہر آیا اور ملازم سے کھانا لانے کو کہا۔ یونیورسٹی سے گھر آنے تک وہ مسلسل زرش کی باتوں کو ہی سوچ رہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ زرش کی باتیں کچھ غلط بھی نہیں تھی، بحیثیت لڑکی اس کا یہ سوچنا بنتا تھا، لیکن پھر بھی اپنے حوالے سے اسے یہ سب باتیں بہت ہی بری لگی تھی۔ اس بات کا اظہار اس نے زرش کے سامنے نہیں کیا تھا اور نہ ہی کرنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ وہ بس اپنے اور زرش کے رشتے کو مضبوط کر کے اس کی ہر بات کو غلط ثابت کر دینا چاہتا تھا۔ ابھی وہ یہ سب سوچ ہی رہا تھا جب حجاج علی نے اسے کھویا کھویا دیکھ کر اس کے سامنے چٹکی بجائی۔ آپ کب آئے چاچو؟ ہادی نے سنبھل کر پوچھا، جب ہاتھ سلطان کسی کے خیالوں میں گم تھا۔ حجاج نے شرارے بھرے لہجے میں کہا تو وہ مسکرایا۔ کھانا کھائیں گے؟ ہادی نے پوچھا تو وہ سر ہلا گیا۔ ہادی نے ملازم کو آواز دے کر حجاج کے لیے بھی کھانا لانے کو کہا۔ تم نے بتایا نہیں، کون ہے وہ؟ حجاج نے ایک بار پھر پوچھا۔ زرش نام ہے اس کا۔ ہادی نے بنا جھجکے بتایا تو وہ پرجوش سا آگے کو سیدھا ہو کر بیٹھا۔ اس کا مطلب اس گھر میں بھی شہنائیاں گونجنے والی ہیں؟ حجاج نے مسکرا کر پوچھا۔ آپ نے تو موقع نہیں دیا شہنائیاں بجانے کا، تو میں نے سوچا میں ہی یہ کار خیر کر دوں۔ ہادی نے ہلکے پھلکے لہجے میں کہا تو حجاج کے چہرے پر سایہ سا لہرایا۔ میری بات چھوڑو، اپنی بات کرو، حجاج نے ٹوکا۔ آپ شادی کیوں نہیں کر لیتے چاچو؟ آخر کب تک ایسے رہیں گے؟ ہادی نے اس کے سپاٹ چہرے کو دیکھ کر پوچھا۔ حجاج کہہ کر اٹھنے لگا تو ہادی نے اس کا ہاتھ تھام کر روکا۔ ملازم ان کے لیے اب کھانا لگا رہا تھا۔ کھانا کھا لیں اور پھر مجھے بتائیں کہ کب جائیں گے زرش کے گھر۔ ہادی نے موضوع بدلا۔
जब तुम कहो। हजाज ने मामला इस पर छोड़ा तो वो सरहला गया। पेपर्स के फौरन बाद जाएंगे, रिश्ता पक्का हो जाएगा तो मुझे सुकून रहेगा, और फिर जल्द ही शादी भी कर लेंगे। हाथी ने कहा तो वो सरहला गया। ठीक है, तुम सुकून से पेपर्स दो, बाकी के इंतज़ाम मैं करवा लूँगा। हजाज ने उसका गाल थपथपाते हुए कहा तो वो सर हिलाता खाना खाने लगा। इनके फाइनल पेपर्स हो गए थे, जिसके फ़ौरन बाद हादी ने ऑफिस ज्वाइन कर लिया था। इस दौरान हजाज ने भी अपने ज़रूरी काम निपटा लिए थे और आज वो लोग ज़रिश करीम के घर जाने के लिए रेडी थे। हजाज ने मिठाइयाँ वगैरह और उनके घर वालों के लिए तोहफे वगैरह गाड़ी में रखवा लिए थे। हादी भी तैयार था, तभी वो दोनों गाड़ी में सवार ज़रिश करीम के घर की तरफ रवाना हुए। हादी को उनके घर का पता मालूम था, तभी कोई परेशानी नहीं हुई थी। इनके घर पहुंचकर हादी ने दस्तक दी तो दरवाज़ा मुलाजमा ने खोला। हजाज ने मुलाजमा के साथ मिलकर गाड़ी से सारा सामान निकलवाया और इसके हवाले किया ताकि वो अंदर ले जाए, और ख़ुद वो हादी के साथ अंदर की जानिब बढ़ा, जिसके हाथ में ताज़ा गुलाब के फूलों के बुके थे। वो लोग लाउंज में पहुंचे तो ज़रिश की माँ खनसा बेगम, करीम साहब और आयान ने उनका इस्तकबाल किया। ज़रिश और उसकी पुप्पो दोनों ही वहाँ नहीं थे। इनसे मिलकर वो लोग वहीं बैठ गए थे। चूँकि ज़रिश ने अपने घर वालों को हादी के बारे में सब कुछ बता दिया था और वो खुद भी हजाज को बिज़नेस के ज़रिए जानते थे, तो बेतकल्लुफ़ी से उनसे बातें करने लगे थे। आपको हमारे आने का मकसद तो पता होगा ना करीम साहब? हजाज ने बातों बातों में पूछा। हाँ जी बिल्कुल, ज़रिश ने हादी के बारे में हमें सब कुछ बता दिया। आपको तो हम पहले से ही जानते हैं, तो हमें इस रिश्ते से कोई इतराज़ नहीं है। बच्चों की खुशी में ही हमारी खुशी है कि ज़िंदगी तो बच्चों ने ही एक साथ गुजारनी है, तो बेहतर है इनकी रज़ा में राज़ी रहा जाए। करीम साहब ने मतानत से कहा। जी बिल्कुल ठीक कहा आपने, वैसे भी दो मोहब्बत करने वालों को मिलाना तो नेकी का काम है, हजाज ने फीका सा मुस्कुराते हुए कहा था। ज़रिश ने बताया था कि हादी बिजनेस ज्वाइन करने का इरादा रखता है। खनसा बेगम ने पूछा। अयान बोर होने लगा तो वो बाहर निकल गया। जी, पढ़ाई मुकम्मल हो चुकी है तो अब ये मेरे साथ बिजनेस ही संभालेगा। वैसे भी ये सब कुछ इसी का तो है, आज संभाले या कल क्या फ़र्क पड़ता है। हजाज ने नरमी से हादी का कंधा थपथपाते हुए कहा। हादी खामोश बैठा मुस्कुरा रहा था। वैसे आपने अभी तक शादी क्यों नहीं की हजाज? करीम साहब ने पूछा तो हजाज का चेहरा तारीख पड़ा, मगर अगले ही पल खुद को संभाला। बस कोई दिल को भाई ही नहीं जिसे देखकर ये लगता कि ये मेरी शरीका हयात बननी चाहिए। हजाज ने बज़ाहिर मुस्कुराकर कहा, मगर ये मुस्कुराहट बेहद फीकी थी। ओ अच्छा, मुझे लगा शायद मोहब्बत का मामला तो जो हासिल नहीं हो पाई। करीम साहब ने हंसते हुए अनजाने में हजाज के जख्मों को कुड़ाता, जिनमें से अजियत रसने लगी थी। नहीं, मोहब्बत का मुझसे दूर दूर तक वास्ता नहीं। वैसे मेरी होने वाली बहू कहाँ रह गई? हजाज ने मौजू बदलना चाहा। बस आती ही हो। ये लें, आ गई आपकी होने वाली बहू। खानसा बेगम ने उनके दाएं जाने मौजूद कमरे की तरफ देख कर कहा तो वो दोनों उस तरफ देखने लगे, मगर इस तरफ नजर पड़ते ही हजाज थम सा गया। उसे लगा ये इसकी आंखों का धोखा है, मगर ये इसकी आंखों का धोखा नहीं था। वो मुजस्सम इसके सामने थे, वही जिसका रोग वो अब तक दिल पे लगाए बैठा था। वो हल्के बूढ़े रंग के सूट में बलबूस थी, सर पर दुपट्टा नफासत से सेट किया गया था, जबकि लोगों पर दीपी सी मुस्कुराहट थी। वो आज भी वैसी ही थी जैसी तब जब उन दोनों के दिल एक दूसरे की मोहब्बत में धड़कते थे। अस्सलाम वालेकुम। ज़रिश के करीब आने पर पहुंचों का था और फिर इसके सलाम का जवाब देता वो उसके सर पर हाथ रख गया। नजरें ज़रिश के पीछे मौजूद वजूद से हटाकर करीम साहब की तरफ की। ये मेरी बेटी ज़रिश है और ये मेरी बहन मरजान। करीम साहब ने मरजान की तरफ देखकर कहा तो वो मुस्कुराती हुई थोड़े आगे आई। पहले वो हादी से सलाम दुआ करने लगी थी, तब भी हजाज को नहीं देख पाई थी। अस्सलाम अलैकुम। मरजान नजरें उठाकर हजाज को देखती सलाम करने लगी, मगर इसके चेहरे पर नजर पड़ते ही इसके लफ्ज टूट से गए। हजाज की नजरें इस पर जमी थीं, जबकि अब मरजान भी जब तक बेयकीनी से हजाज को देख रही थी। वो बूढ़े रंग के पैंट कोट में मलबूस बेहद वजीहा लग रहा था। वो आज भी फिट और हैंडसम था, लेकिन कनबट्टी के करीब हल्की सी चांदनी उतर आई थी। अरे खड़े क्यों हैं अंकल, बैठे ना। ज़रिश ने उसे खड़े देकर कहा तो मरजान से नजर हटाता खुद को कंपोज करता हादी के साथ ही बैठ गया। मरजान को लगा वो यही पत्थर बन गई। आंखें बेसाख्ता नम होने लगी थी। मैं चाय लेकर आती हूँ। खुद को संभाल कर मसनूई मुस्कुराहट लबों पर सजाकर इसने कहा और तेजी से किचन की तरफ बढ़ गई। हजाज गाहे बगाहे किचन की तरफ देखता, ज़रिश से छोटी मोटी बातें करने लगा था। सभी इन्हें अच्छे लगे थे, बल्कि वो भी उनको अच्छे लगे थे, और करीम साहब जल्द ही ज़रिश की शादी कर देना चाहते थे। हजाज जानता था कि मरजान की शादी नहीं हुई थी,
وہ غیر شادی شدہ تھی اور شادی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ وہ اپنے بھائی بھابھی کے ساتھ ہی رہتی تھی۔ حجاج کی طرح مرجان کو بھی علم تھا کہ حجاج غیر شادی شدہ ہے اور وہ ہادی کا چچا تھا، لیکن اس کی شادی نہ ہونے کی وجہ کیا تھی وہ نہیں جانتی تھی۔ فرق صرف یہ تھا کہ وہ دونوں ہی نہیں جانتے تھے کہ مرجان حجاج کی مرجان ہے اور حجاج مرجان کا حجاج ہے۔ جب تک وہ وہاں بیٹھے رہے مرجان نے حجاج سے نظریں نہیں ملائی، وہ بس ہادی سے ہی ہلکی پھلکی باتیں کر رہی تھی۔ حجاج کی نظریں گاہے بگاہے اس کی طرف اٹھ جاتی، لیکن اس نے تو حجاج کو ایک نظر دیکھنے کی بھی نہیں کوشش کی تھی۔ حجاج نے محسوس کیا جیسے اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی ہوں۔ ہادی اور زرش کی شادی 1 مہینے کے بعد طے پائی تھی۔ وہ لوگ لنچ کرنے کے بعد گھر لوٹ آئے تھے اور گھر آنے کے بعد حجاج بنا اس سے کوئی بات کے اپنے کمرے میں بند ہو چکا۔ ہادی کو لگا شاید وہ تھک گیا ہے اس لیے ڈسٹرب نہ کیا۔ رات کو بھی حجاج ڈنر کے لیے باہر نہیں آیا تھا، جس پر ہادی کو تشویش ہوئی تھی اور وہ خود اسے بلانے گیا تھا، مگر اس نے یہ کہہ کر ٹال دیا کہ اسے بھوک نہیں ہے اور وہ آرام کرے گا۔ ہادی نے بھی اکیلے ہی کھانا کھا کر کمرے کی راہ لی۔ اگلے دن حجاج کے آفس جانے کے بعد وہ زرش کے گھر چلا گیا تھا۔ اسے وہاں سے پک کرنے کے بعد وہ اسے شاپنگ کے لیے مال لے آیا تھا۔ وہ شادی کی شاپنگ اکٹھے ہی کر رہے تھے اور شاپنگ کرتے کرتے انہیں 12 بج گئے تھے۔ ہادی اسے لنچ کے لیے قریبی ریسٹورانٹ میں لے آیا اور اب کھانا آرڈر کر کے اس سے دیکھ رہا تھا جو گہری سوچ میں ڈوبی ہوئی تھی۔ کہاں کھوئی ہو؟ ہادی نے اسے مسلسل چپ دیکھ کر پوچھ ہی لیا۔ آہاں کہیں نہیں، بس پھپھو جانے کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ زرش چونک کر اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ کیوں؟ انہیں کیا ہوا؟ ہادی نے اچنبے سے پوچھا۔ کچھ نہیں، کل سے مسلسل عجیب سا برتاؤ کر رہی ہیں، زرش نے بتایا تو ہادی چونکا۔ مطلب کیسا برتاؤ؟ ہادی نے سنجیدگی سے پوچھا۔ ذہن میں حجاج کا کل کا رویہ گھوما تھا۔ کل سے بہت چپ چپ سی ہیں، نہ کسی سے زیادہ بات کر رہی ہیں، نہ ہی پہلے کی طرح ہنس مسکرا رہی ہیں، کمرے سے بھی بہت کم باہر نکلی، رات کو ڈنر بھی نہیں کیا اور کچھ پریشان سی بھی لگی مجھے، زرش نے بتایا تو ہادی کا ماتھا ٹھنکا۔ حجاج کا رویہ بھی تو کچھ ایسا ہی تھا، یقیناً کچھ تو تھا جو ان کی نظروں سے اوجھل تھا۔ تمہاری پھپھو کی شادی کیوں نہیں ہوئی ابھی تک؟ زرش، عموماً لڑکیوں کی شادی جلدی ہی ہو جاتی ہے، ہادی نے پوچھا۔ ایسی کوئی خاص وجہ تو نہیں، بس وہ شادی نہیں کرنا چاہتی تھی اور نہ اب کرنا چاہتی تھی، زرش نے الجھے سے انداز میں بتایا۔ میرے چاچو بھی شادی نہیں کرنا چاہتے تھے اور نہ اب کرنا چاہتے ہیں۔ ہادی کی سمجھ میں جیسے سب کچھ آ گیا تھا۔ مطلب میری پھپھو کی شادی کا تمہارے چاچو کی شادی سے کیا تعلق؟ زرش نے اچنبے سے پوچھا۔ مجھے لگتا ہے کہ میرے چاچو کا تمہاری پھپھو سے کوئی نہ کوئی تعلق ہے، تم بس میری بات سنو اور وہی کرو جو میں کہہ رہا ہوں، ہادی نے کہا تو زرش کا منہ حیرت سے کھل گیا، مگر پھر سر ہلا کر اس کی بات سننے لگی جو دھیمے لہجے میں اسے کچھ سمجھا رہا تھا۔ اگلے کچھ دن شادی کی تیاریوں میں گزر گئے تھے۔ ہادی اور زرش خوشی خوشی اپنی شادی کی تیاری میں مصروف تھے۔ ہادی اکثر زرش کو آفس کے بعد شادی کی شاپنگ یا لنچ کے لیے لے جاتا، جس پر نہ ہی ہادی کے چچا حجاج کو اعتراض تھا، نہ ہی زرش کے گھر والوں کو۔ وہ بھی ایسا ہی عام سا ایک دن تھا۔ ہادی آج آفس ٹائمنگ میں حجاج کو ساتھ لے کر لنچ میں گیا تھا۔ حجاج نے کافی احتجاج کیا کہ اسے میٹنگ کی تیاری کرنے میں، اور ہادی نے اس کی ایک نہ سنی تھی۔ اسے بٹھا کر اب وہ گھڑی کو دیکھ رہا تھا۔ بار بار گھڑی کیوں دیکھ رہے ہو؟ آرڈر کرو، حجاج نے اسے ٹوکا تو مسکرایا۔ آپ کی ہونے والے بہو کا انتظار کر رہا تھا، وہ آ جاتی تو آرڈر کرتا ہوں، ہادی نے مزے سے بتایا تو حجاج نے حیرت سے دیکھا۔ یہاں زری بھی آنے والی ہیں؟ تو مجھے تم نے پہلے اب مجھے کباب میں ہڈی والی فیلنگ آئے گی۔ ایسا کچھ نہیں ہوگا چاچو، یقین کریں، میں نے سوچا کہ زری کو بھی اپنے سسر کے ساتھ ایک لنچ کرنا چاہیے، ہادی نے دروازے کی جانب دیکھ کر کہا جہاں زرش اسی کی طرف ہاتھ ہلاتی ہوئی اس کی طرف آ رہی تھی۔ ہاں مگر پھر بھی، حجاج نے کچھ کہنا چاہا مگر زرش کی آواز پر وہ اپنا جملہ مکمل نہیں کر پایا۔ السلام علیکم، زرش نے پرجوش آواز میں کہا۔ حجاج کی ان کی طرف پوچھ تھی، تبھی نہ حجاج ان کو دیکھ پایا تھا، نہ ہی وہ ان کو حجاج نظر آیا تھا۔ وعلیکم السلام، حجاج پیچھے پڑتے ہی اپنی سلام لمبی کر چکا تھا، کیونکہ سامنے ہی مرجان کرتی جس کی موجودگی کی اسے کوئی توقع نہیں تھی۔ حجاج نے جلد ہی اپنی حالت پر قابو پایا تھا اور اپنے ساتھ کرسی کھینچی تھی، لیکن زرش مزے سے جا کر ہادی کے ساتھ ترجمان ہو چکی تھی۔ اب صرف حجاج کے پہلو میں ہی کرسی تھی۔ مرجان کو مغوکی سی کیفیت میں کھڑی بے حس و حرکت تھی۔ پھپھو آپ بھی بیٹھے نا، زرش نے مرجان کو مخاطب کیا تو وہ چونک کر ہوش میں آئی اور سر ہلا کر بغیر حجاج کو دیکھے کرسی پر بیٹھ گئی۔ میں آرڈر کرتا ہوں، ویٹر مینیو لے کر آیا تو ہادی نے مینیو کارڈ پکڑ کر کہا، اور وہ زرش اپنی پسند سے کھانے کی چیزیں منگوا رہے تھے۔ لیجیے چاچو، آپ بھی آرڈر کر لیجیے۔ ہادی نے مینیو کارڈ حجاج کی طرف بڑھایا تو وہ سر ہلاتا اپنے لیے آرڈر کرنے لگا اور اپنے بعد خاموشی سے مینیو کارڈ مرجان کے سامنے ٹیبل پر رکھ دیا تو وہ اپنی من پسند ڈشز منگوانے لگی۔ تمہیں تو نہاری پسند نہیں تھی، حجاج نے اسے نہاری کا آرڈر دیتے دیکھ کر بے ساختہ بولا تو جہاں مرجان کی گرفت مینیو کارڈ پر سخت ہوئی تو وہیں ہادی اور زرش کی نگاہیں حجاج کی طرف اٹھی، جنہیں محسوس کر کے وہ بوکھلایا۔ وقت کے ساتھ
इंसान की पसंद भी तब्दील हो जाती है। आपको कैसे पता चाचू? ज़रिश ने हैरानी से इस्तफ़ार किया तो हजाज ने गहरा सांस भरकर खुद को कंपोज किया और कहा कि मुझे मेरे मुंह से निकल गया था। इन्हें हजाज के जवाब पर यकीन नहीं आया था, लेकिन उन्हें मजीद हजाज से कोई भी बात नहीं पूछी थी। हजाज का चेहरा सपाट हो चुका था, जबकि मरजानी की बातों के जवाब में सिर्फ हूँ हाँ में सर हिला रही थी। जिस तरह हादी हजाज को बिना कुछ बताए लंच का कहकर लाया था, वैसे ही जरिश भी मरजान को बिना कुछ कहे लंच का कहकर लाई थी। इन दोनों के वहम गुमान भी नहीं था कि वहां पर जरिश के चाचू हजाम भी होंगे, और ना ही हजाज को पता कि वहां पर मजान आई होगी। उफ, ये क्या हो गया? जरिश का हाथ अचानक ग्लास से टकराया था, जिससे सारा जूस टेबल पर गिरकर नीचे हाथी की टांग को गीला कर गया था, जिससे उसकी पैंट खराब हो गई थी। वो एकदम टिश्यू से पैंट साफ करता हुआ उठा। हद होती है जरी, एहतियात से काम नहीं करती। सॉरी सॉरी हाथी, मुझे पता नहीं चला। तुम नाराज मत हो प्लीज। जरिश ने तेजी से माजरत की तो बगैर कुछ कहे वॉशरूम की तरफ बढ़ गया। पुप्पू आप यहाँ बैठे, मैं उसे मना कर लाती हूँ। वो भी हाथी के ताकों में चली गई। अब मरजान और हजाज सिर्फ अकेले वहां पर बैठे। वो जाकर हाथी के पास खड़ी हो गई और दोनों एक दूसरे को देखकर हंस दिए। जाड़ी है। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।